खुदा यसु के बाबरकत और अजीम और हिकमत वाले नाम में आज फिर सब सुनने वालों की खिदमत में पादरी जावेद की तरफ से सलाम कबूल हो। आइए मेरे अजीज़ो, आज फिर हम अपनी रूहानी खुराक लेते हैं। आज का कलाम पुराने अहदनामा में से मीका नबी का सहीफा, उसका 6 बाब, उसकी 8 आयत। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, ऐ इंसान, उसने तुझ पर नेकी जाहिर कर दी है। खुदावंद तुझसे इसके सिवा क्या चाहता है कि तू इंसाफ करे और रहमदिली को अजीज रखे और अपने खुदा के हजूर फरोतनी से चले। मेरे अजीजों, कलाम मुकद्दस के मुताबिक आज हमारा मज़मून है कि खुदा मेरी और आपकी ज़िंदगी से क्या चाहता है। कभी हमने इस बात के ऊपर गौर किया है? हम शायद खुदा के हजूर दुआएं भी करते हैं, कलाम मुकद्दस को पढ़ते सुनते हैं, उसकी इबादत करते हैं। इसके बावजूद भी क्या गहराई में जाकर हमने कभी सोचा कि खुदा मुझसे, आपसे, हमसे, हमारी जिंदगियों से क्या चाहता है? तो ये आयत इस बात के ऊपर बहुत फिट होती है कि खुदा मीका नबी के जरिए बनी नौ इंसान के ऊपर अपने चाहत को जाहिर कर रहा है कि मैंने तेरे साथ नेकी की है और उसके बदले में मैं तुझसे क्या चाहता हूं। पहली बात कि खुदा इंसाफ चाहता है। अपने कामों में, फैसलों में और दूसरों के साथ बर्ताव में ईमानदार और रास्तबाज रहें। सीधी सीधी बात है। और उसके बाद दूसरी बात जो हमें इसमें मिलती है कि खुदा हमसे रहम दिली से एक दूसरे के साथ मोहब्बत चाहता है। दूसरों पर रहम करें, मुआफ करें और मोहब्बत का मुजाहरा करें, जैसा कि खुदावंद यीशु मसीह ने किया। फिर आजिज़ी से चलें, खुदा के साथ गहरा ताल्लुक रखें और अपनी जिंदगी में आजिज़ी, हलीमी अपनाएं। खुदा हमसे यही कुछ चाहता है। यीशु मसीह ने फरमाया कि क़यामत और जिंदगी तो मैं हूं, जो मुझ पर ईमान लाता है गो वो मर जाए तो भी जिंदा रहेगा। खुदा चाहता है कि आप यीशु पर ईमान रखें और अबदी जिंदगी पाएं। और देखा जाए तो हम अबदी जिंदगी की बजाय जिस्मानी जिंदगी जो है उसको ज्यादा तरजीह देते हैं, जो जिस्म फना होने वाला है। लेकिन हम अपनी रूह के बारे में मुस्बत तौर पर फिक्रमंद होने की जरूरत है। इसलिए अगर खुदा ने हम पर नेकी जाहिर कर दी है तो फिर हमने भी खुदा के साथ, खुदा के हजूर फरोतनी से चलते रहना है। क्योंकि खुदा की आवाज जो है वो इंसान को पुकार रही है, बड़ी दानिशमंदी के साथ, फरोतनी के साथ, रहमदिली के साथ और फिर मोहब्बत के साथ, जो खुदा हमसे चाहता है हमने अपनी जिंदगी को आगे लेकर
بڑھتے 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 رہنا ہے۔ میری دعا ہے کہ اس کلام کے وسیلہ سے، خدا کی اس چاہت کے وسیلہ سے ہماری زندگیوں میں یہ شعور پیدا ہو کہ ہم خدا کی اس مرضی کو پورا کرتے ہوئے نظر آئیں۔ اس کے ساتھ ہی میری دعا ہے کہ سننے والوں کے گھروں میں اگر کوئی بیمار ہے تو خداوند ان کو تندرستی عنایت فرمائے، اور پھر بے اولاد جوڑے ہیں، خداوند ان کو اولاد جیسی برکت عطا فرمائے، آسمان کے دریچے کھول دے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا پتھروں میں سے اولاد پیدا کر سکتا ہے۔ اے خداوند، یہ تو پھر تیرے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، ان کی آنکھیں تیری طرف لگی ہوئی ہیں، بڑا رحم کر، ہمارے بیٹے بیٹیوں پر رحم کر، رحم کر، ان جوڑوں پر خداوند رحم کر جنہوں نے نام دے رکھے ہیں۔ اے خداوند، ان ماؤں کی گود کو بھر دے۔ اس کے ساتھ ہی دعا کرتا ہوں خداوند، ہمارے وہ بیٹے بیٹیاں جو باہر کے ملکوں میں کام کر رہے ہیں، ہماری کلیسیا کے ہیں، عزیز رشتہ داروں کے ہیں یا سننے والوں کے ہیں، خداوند ان کو اپنی حفاظت اور سلامتی میں رکھنا۔ اے خداوند، مسیحی لوگوں کے لیے جو اس ملک پاکستان میں رہتے ہیں، ہمیشہ الرحم الرحم کی دعا کرتا ہوں، اور جو بیٹے بیٹیاں بے روزگار ہیں، خداوند تو ان کو روزگار عطا فرما۔ اس مشکل دنیا میں خداوند تو اپنے بیٹے بیٹیوں کو اپنے اپنے کاروبار میں اور زیادہ بڑھوتی عطا فرما۔ ہمارا عزیز وطن پاکستان اس وقت جو دہشت گردوں کی لپیٹ میں ہے، دعا کرتا ہوں اپنے اداروں کے لیے، سیکیورٹی کے اداروں کے لیے، جو ہماری ملک کی حفاظت کے لیے، ہمارے لوگوں کی حفاظت کے لیے اپنی زندگیاں قربان کر رہے ہیں۔ خداوند ان کو بڑا بھاری فضل عطا فرمائے، اور ہمارے اس عزیز وطن پاکستان میں ہمیشہ امن اور سلامتی کو قائم رکھے، اور جو ہمارے حکمران ہیں، خداوند ان کو فضل بخشے، حکمت عطا فرمائے، تاکہ اس ملک کی امن اور سلامتی کے لیے اور زیادہ خدا کی حکمت کے ساتھ کام کر سکیں۔ اس کے ساتھ ہی میری دعا ہے پاک فوج کے لیے، پاک فوج کے جوانوں کے لیے، کہ خداوند ان کو ہمیشہ اس ملک کی سلامتی کے لیے اپنی حفاظت میں رکھے، تاکہ وہ اس ملک کی باغ دوڑ جو ان کے ہاتھوں میں ہے اسی طرح سنبھالے رکھیں۔ ان کے خاندانوں کے لیے بھی خداوند سے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ خداوند تو رحم کر، ہمارے ملک پر رحم کر، سلامتی، امن، سکون کو یہاں پر قائم کر دے، یسوع مسیح کے نام میں آمین ثم آمین۔